एक दफ़ा फिर खुशामदीद कहते हैं। हम बात करने लगे हैं अब आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की। और जनरल सैयद आसिम मुनीर आर्मी चीफ जो है इस वक्त अमेरिका के दौरे पर हैं। ये उनका फ़र्स्ट ऑफिशियल विज़िट है टू अमेरिका। क्यों इस दौरे को या इस ट्रिप को या इस टूर को बहुत गौर से देख रहे हैं, पूरी गौर से देख रहा है पूरी दुनिया। क्यों इसके बारे में बात की जा रही है। पहले बताते चलें कि ये आसिम मुनीर का सैयद आसिम मुनीर जो कि चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं पाकिस्तान के, उनका पहला दौरा है अपनी पहला जो क्या कहते हैं ऐसा दौरा है जो एज ए आर्मी चीफ़ ऑफ स्टाफ वो कर रहे हैं। अम, आर्म सैयद आसिम मुनीर के बारे में कहा जाता है कि इनकी कोई ऑफिशियल ट्रेनिंग किसी वेस्टर्न कंट्री में नहीं हुई। ये इनकी थोड़ी दिन तैनाती रही है सऊदी अरब में और अरब एमिरेट्स में, लेकिन इन्होंने कोई ट्रेनिंग जो है वो वेस्टर्न कंट्रीज़ में नहीं ली। अनलाइक बाजवा या अनलाइक ज़ियाउल हक, जिनकी बहुत ऑफिशियल ट्रेनिंग्स जो हैं वो यूनाइटेड स्टेट्स में होती रही हैं। तो इन अ वे इट्स अ आइस ब्रेकर फॉर हिम। दिस इज़ द फर्स्ट टाइम ही इज़ गोइंग टू यूनाइटेड, इज़ ऑलरेडी इन यूनाइटेड स्टेट्स। 12 जो है वो 12 दिसंबर को, सॉरी संडे को वो पहुँचे हैं यूनाइटेड स्टेट्स। इस बारे में क्या बात की जा रही है कि उनका दौरा क्यों ये स्पेशल इस वक्त ख़बरों में है। सबसे पहले बात की जा रही है इकनॉमिक डिफ़िकल्टीज़ की। पाकिस्तान की फ़िनेंशियल डिफ़िकल्टीज़ से इस वक्त पूरी दुनिया वाकिफ़ है। पाकिस्तान जो है वो बहुत बड़े जो है वो इक़्तिसादी बुहरान से गुज़र रहा है। और स्पेशली जब से हम देखते हैं कि पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी कंट्री में आई, और जिसके नतीजे में आज हम देखते हैं कि एक बहुत पॉपुलर लीडर इमरान खान जो है वो बिहाइंड द बार्स है। उसके बाद से हम देखते हैं कि मुल्क मुस्तकिल जो है वो इक़्तिसादी मसाइल से निपट रहा है। ऐसे वक्त में IMF ने एक बेल आउट की उम्मीद दी है, लेकिन अभी थोड़े दिन पहले जो IMF ने अपनी एक लिस्ट जारी की उसमें पाकिस्तान का ज़िक्र नहीं था। तो कहा जा रहा है कि आर्मी चीफ जो है वो ये बात करना चाहते हैं, इस बात पे तवज्जो दिलाना चाहते हैं, अमेरिका का प्रेशर IMF पे डालना चाहते हैं, जो कि 700 मिलियन से लेकर 2 बिलियन तक का बेल आउट होगा। ये बेल आउट जो है वो पाकिस्तान की इक़्तिसादी जो है मुश्किलात से निकलने का सबब हो सकता है। लेकिन IMF ने इसके साथ एक बड़ी जो शिक लगाई है वो एक मुनसिफ़ाना इंतख़ाबात की, यानी कि जस्टिफाइड इलेक्शंस, एक फ़ेयर इलेक्शंस जो हैं IMF कहता है कि आप करवाएं और एक सिविल जो है हुकूमत आए। कहा जा रहा है कि ये इलेक्शंस जो हैं इसके बारे में ये उड़ने लगी हैं ख़बरें कि शायद ये जो है मज़ीद पोस्टपोन हो और ये ना किए जा सकें। हम देखते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि इस वक्त आर्मी ने या इस्टेब्लिशमेंट ने जिसको दबाने की, जिस पार्टी को दबाने की बहुत ज़्यादा कोशिश की है, PTI को, वो जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में हम देखते हैं कि उसने ग्राउंड जो है वो अपने हाथ में ले लिया है। अब उनका रुख बलूचिस्तान की तरफ है और जिसकी वजह से हम देखते हैं कि जो लीडरशिप उनकी यानी कि PTI की नज़र आ रही है उसको दबाने की कोशिश की जा रही है। ये एक जो बाकी जो जमातें हैं वो बार-बार ये कहती हैं कि PTI की वजह से हमारे पास लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है और जी सर्दियों का ज़माना होगा फ़रवरी, तो आप इतनी सर्दी में कैसे जो है इलेक्शन करा सकें। मैं यहाँ पे ये बात याद दिलाती चलूँ कि ये पहला इलेक्शन नहीं है जो फ़रवरी में हो रहा है। इससे पहले 7 इलेक्शंस जो हैं वो फ़रवरी के महीने में किए जा चुके हैं। ख़ैर इसके अलावा एक बहुत जो इम्पॉर्टेंट बात वो है अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान की सिचुएशन। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के हमले जो है वो देखे जा रहे हैं। आज के दिन भी यानी कि 12 दिसंबर की मैं बात कर रही हूँ, एक बड़ा हमला हुआ जिसके अंदर 30 से ज़्यादा पाकिस्तानी जो है फ़ौजी उन्होंने जाम शहादत नोश किया और काफ़ी लोग ज़ख्मी भी हुए। ये एक ख़ुदकुश हमला था। जो हमलावर था उसने ख़ुदकुश बॉम्ब की जैकेट पहनी हुई थी। इसके अलावा व्हीकल भी जो थी वो पूरी बॉम्ब से भरी हुई थी और वो जाकर जो है उन लोगों ने धमाका किया और इसमें काफ़ी नुकसान हुआ। ये जो वाक़यात हैं ये तसलसल के साथ हो रहे हैं। इसकी वजह से जो है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने फ़ैसला भी किया कि
وہ جو افغانی جو پاکستان میں موجود ہیں اگر ہم ان کو باہر نکالیں اور یہ پریشر ہم بلڈ کریں طالبان پہ تو شاید جو ہے وہ یہ جو ہے طالبان جو پاکستان میں طالبان سرگرم ہیں ان کے اوپر زور ڈالیں، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ایسا کچھ نہیں ہوا۔ تھوڑا سا انہوں نے وہاں پہ گرفتاریاں کیں، افغانستان اور کابل میں گرفتاریاں ہوئیں، لیکن وہ کوئی خاطر خواہ نہیں ہے۔ پاکستان کہا جا رہا ہے کہ اس معاملے پہ جو ہے وہ امریکہ میں اپنے ہم منصب سے جو ہے وہ بات کریں گے، سید عاصم منیر، اور ان سے کہا جائے گا کہ آپ اس سلسلے میں ہماری مدد کریں۔ یو کے اندر یہ بات گردش کر رہی ہے کہ شاید طالبان کو سبق سکھانے کے لیے ایک جنگ دوبارہ وہاں کی جائے جو کہ لانگ ٹرم نہیں ہوگی لیکن شارٹ ٹرم ہوگی، ٹو ٹیچ دیم اے لیسن کہ دوسری کنٹریز کو آپ ڈی اسٹیبلائز نہیں کر سکتے۔ میں آپ کو یہ بات بتاتی چلوں کہ افغانستان میں جو امریکہ جب وہاں سے نکلا تو اپنا بہت سارا اسلحہ جو ہے وہ پیچھے چھوڑ گیا۔ اب افغانستان جو ہے وہ اسلحہ جو ہے وہ اور تنظیموں کو بیچ رہا ہے۔ وہ تنظیمیں تحریک پاکستان طالبان ہے، وہ ڈفرینٹ جو ہے وہ ملیٹنٹ گروپس ہیں جو کہ پاکستان میں بھی کارروائیاں کر رہے ہیں اور پاکستان کو بھی ڈی اسٹیبلائز کر رہے ہیں۔ سید عاصم منیر اس بارے میں بھی بات کریں گے۔ ایک بڑا مسئلہ جس پہ کہہ رہے ہیں کہ بات کرنی چاہیے، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ امریکہ خود بھی یہ بات کرے گا یا عاصم منیر سے اس بارے میں آفیشلی کوئی بات ہوگی، لیکن وہاں پہ ہونے والی پریس کانفرنسز میں سوال بار بار اٹھے گا۔ یہ ہیومن رائٹس ایشو ہے کہ جس طریقے سے 10,000 سے زیادہ پی ٹی آئی یہ دعویٰ کرتی ہے الیجڈلی کہ 10,000 سے زیادہ ان کے کارکن پکڑے ہوئے ہیں، اس میں بہت ساری تعداد خواتین کی بھی ہے۔ وہ خواتین جن کے مقدمے اس وقت سنے جانے تھے، اسپیشلی خدیجہ شاہ جن کو کل جو ہے وہ بری کرنا تھا، لیکن بجائے ان کو بری کرنے کے ان کو غائب کر دیا گیا کورٹ سے، اور اب کہا جا رہا ہے کہ وہ بلوچستان میں ہے کیونکہ بلوچستان کی گورنمنٹ نے ان کے اوپر یہ الزام لگایا ہے کہ جی یہ کسی مرڈر میں جو ہے ملوث تھی، جو کہ 9 مئی کے واقعات کی صورت میں ہوا۔ یہ جو ہے اس نوعیت کی جو چیزیں وہاں پہ کی جا رہی ہیں، لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے، لوگوں کو یہ کہا جا رہا ہے کہ نامعلوم افراد جو ہے اٹھا کر لے گئے، کوئی داد رسی نہیں کی جا رہی۔ یہ معاملات جو ہے پاکستانی نژاد امریکنز جو ہیں وہ کانگریس میں بھی اٹھا رہے۔ کانگریس جو ہے اس میں جو ہے یہ 10 رکنوں نے یہ جو ہے قرارداد بھی پیش کی کہ جی اس سلسلے میں پاکستان سے جواب دہی کی جائے، مگر میرا نہیں خیال کہ امریکہ جس سچویشن میں اس وقت ہے فلسطین کی وجہ سے، اسرائیل فلسطین کانفلکٹ کی وجہ سے، وہ یہ کویشچن پاکستان سے کرے گا۔ ایک اور امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ انڈیا، جو کہ اس وقت بہت زیادہ سرد گرم تعلقات کا شکار ہے امریکہ کے ساتھ، جو وہاں پہ موجود ایک سکھ خالستانی لیڈر کو امریکہ نے یہ کہا ہے کہ وہ سکھ خالستانی لیڈر کو ختم کرانے کی کوشش کر رہے تھے، اور انہوں نے ایک گرفتاری بھی کی، اور ایک جو ہے انڈین جو ڈپلومیٹ تھے وہ وہاں سے چلے بھی گئے، بھاگ گئے۔ تو اس سلسلے میں جو ہے انڈیا اور امریکہ کے تعلقات صحیح نہیں چل رہے۔ کیا سید عاصم منیر، our Chief of Army Staff, Pakistan's Chief of Army Staff, going to bring this issue؟ کیونکہ کہا جا رہا ہے کہ 2 خالستانی لیڈر پاکستان میں بھی مارے گئے ہیں اور اس میں انڈیا کا ہاتھ بتایا جاتا ہے۔ تو یہ بہت امپورٹنٹ جو ہے وہ ایک دورہ ہے۔ اب اس میں یہ ہے کہ جو بائیڈن از ناٹ گوئنگ ٹو میٹ سید عاصم منیر، کیونکہ سید عاصم منیر جو ہے وہ الیکٹڈ آفیشیل نہیں ہے، پاکستان کے الیکٹڈ پرائم منسٹر نہیں ہے، حالانکہ ان کے پاس وہی سارے اختیارات ہیں جو کہ ایک الیکٹڈ آفیشیل کے پاس ہوتے ہیں، لیکن امریکہ میں جو ہے بائیڈن جو ہے وہ ان سے نہیں ملیں گے، لیکن کہا جا رہا ہے کہ کوئی غیر رسمی ملاقات پھر بھی متوقع ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ کیا اس سے پاکستان حاصل کرتا ہے اس پورے ٹور سے، اور کیا یقین دہانیاں امریکہ کراتا ہے، کیا ہمیں بیل آؤٹ IMF کا مل پائے گا یا نہیں مل پائے گا۔ وی آر لوکنگ ایٹ دس ٹور ویری کلوزلی۔